जिंदाबाद दमदम पाशा दमदम पाशा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी वक्त हो गया है, ज़ाहिर है आपने ड्यूटी पे भी जाना है, काम भी करना है। मैं वैसे तो हर कमरे में, हर दफ्तर में शुक्रिया अदा कर चुका हूँ। मेरे भाइयों दोस्तों, तकरीबन यहाँ पे एमपीओ के अलावा इन्फोर्समेंट देख लें, वाटर सप्लाई देख लें, एनवायरनमेंट देख लें, वो हर डायरेक्टरेट से लोग आए हैं यहाँ। चंद दोस्त हमारे यहाँ पे मौजूद है आज इस शुक्रिया अदा में, लिहाज को भी वेलकम करते हैं। मैं आपको ये बताऊं, ये इदारा, इसका वजूद सीडीए के मजदूर को माजरत के साथ पूरे तरीके से मैं नहीं समझता हूँ कि एहसास है कि ये इदारा आपको क्या देता है। मैं जहाँ इस्लामाबाद में जाता हूँ, अब तो माहौल ये पैदा हो चुका है कि इस्लामाबाद से बाहर भी जाता हूँ कहीं, अगर किसी थाने कचहरी में, किसी बड़े एमएनए की बैठक में, किसी यूसी चेयरमैन के डेरे पे, किसी ठेकेदार के दफ्तर में, किसी बड़ी शादी में, किसी फंक्शन में, ताजर हो, बरादरी हो, किसी प्रोग्राम में मैं जाऊं, वहां पे मेरी एक ही पहचान है कि यार ये सीडीए का जनरल सेक्रेटरी आया है। आप इस सीडीए को हटा दें, मैं अपनी जाती हैसियत में जिधर मर्जी फिरता रहूं, हमारी कोई वैल्यू नहीं है। इसी तरीके से अब जब आप अपने मामलात देखते हैं तो जिस वक्त आपका अपॉइंटमेंट लेटर आपको मिलता है, आप अपनी नौकरी ज्वाइन करते हैं, तो आपकी जो तनख्वाह होती है वो 17, 18, 19, 20, 21 इसके गिर्द ठहरती है। फिर यक लख्त वो कोरा कागज जो खाली होता है भर्ती होने के ऊपर, वो भरना शुरू हो जाता है। अडॉक अलाउंस, ईद अलाउंस, वर्दी अलाउंस, खुरपा अलाउंस, खुशबू अलाउंस, डेंजर अलाउंस, फलाना अलाउंस। कभी उसके अंदर इंक्रीमेंट आ रहा होता है, कभी उसके अंदर आपको अगर कोई गमी खुशी आए तो कफन दफन के पैसे आ रहे। ये कहाँ से आ रहे हैं भाई? आपको इस चीज़ का अंदाज़ा है कि सिर्फ और सिर्फ सीडीए से आ रहे हैं, ये इस इदारे से आ रहे हैं। ये आपकी माँ है। मुझे कोई दुख नहीं है कि मैं इलेक्शन हारा हूं या मुझे हराया गया है धांधली करके। मुझे दुख इस चीज़ का है कि सीडीए का मजदूर ये ना समझ सका। मैंने 438 राब्ता मुहिम की और आखिरी जब मैंने क्लोजिंग की तो मैं 500 के टच था। वो सारी की सारी फेसबुक पे पड़ी हुई हैं, उसकी रिकॉर्डिंग्स हैं। कोई एक प्रोग्राम ऐसा नहीं है जिसमें मैंने ये ना कहा हो कि चौधरी यासीन कामयाब हुआ, आपका 3 महीने में सीडीए चला जाएगा। याद है या नहीं है? कम से कम रोजे मैशर के लिए तस्दीक तो कर दो। मैं बोलता था नहीं बोलता था? हक नवाज भाई, नईम सत्ती साहब, मैं बार बार कहता था, एक ही बात कहता था कि ये मदारी कामयाब हुआ, ये नौसरबाज कामयाब हुआ, ये जेब कुतरा कामयाब हुआ, तो पहले 3 महीने के अंदर आपका जो इदारा है वो तकसीम की तरफ चला जाएगा। 2 महीने गुजरे हैं, गया ही नहीं गया इदारा तकसीम। और साथ ये भी कहता था कि अगर नबी पाक की नालैन के सदके और इस मजदूर की जूतियों के सदके मैं कामयाब हुआ तो मेरा कोई एग्रीमेंट नहीं है, जैसा फरीद भाई ने बोला। हमारे साथ गवर्नमेंट को निगोशिएट करना पड़ता, बैठना पड़ता। तो आपको लगता है कि पाशे का बेटा जो इस इदारे को माँ से बढ़ के प्यार करता था, मेरा वालिद, इस इदारे के मजदूर को अपनी औलाद समझता था, क्या उसका बेटा आपको बेचता? क्या आपका सौदा करता? अब तो बड़ा आसान है। पहले 2015 में जब बिल आया सीडीए की तकसीम का, तो इस नौसरबाज को, ये उस वक्त सीबीए बैठा हुआ था, इस जेब कुतरे को उन्होंने एक सीट ऑफर की और इस जेब कुतरे ने वो सीट लेके आपके इदारे की तकसीम का एग्रीमेंट इस चौधरी यासीन रिटायर्ड टोले ने कर दिया। इलेक्शन इसको आपने हरा दिया। अल्लाह ताला करने वाला है ना।
वो इज्जत देने वाला है, वो जिल्लत देने वाला है। मजदूर का शऊर जागा, उसने इसको इलेक्शन हरा दिया, आपका इदारे की तकसीम रुक गई। अब इस बारी मजदूर ने अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार ली, इस नौसरबाज को जिता दिया। आप देखें, जीता गया, फौरन ऑर्डिनेंस पास नहीं हुआ, हो गया। और इस बारी बिल पास नहीं हुआ, इस बारी ऑर्डिनेंस पास हुआ। ऑर्डिनेंस सदर पाकिस्तान के सिग्नेचर से पास होता है, उसको अमेंड सदर पाकिस्तान ही कर सकता है, और उसके अंदर एग्रीमेंट किसका लगा हुआ है? चौधरी यासीन का 2015 के एग्रीमेंट के तहत इदारा तकसीम की तरफ जा रहा है। अब ये मामला इतना आसान नहीं है। उस दिन ये नौसरबाज चेयरमैन दफ्तर में 6000 कितना वोट लिया हुआ है, तो 300 बंदा इकट्ठा करके उधर कहता है जी कि मैं पूरे इस्लामाबाद की तंजीमों को इकट्ठा करूंगा। और मजदूर को तो इकट्ठा कर ले। मैंने जब अपना एहतजाज की कॉल देने से पहले इजलास बुलाया, मैंने ये अल्ल ऐलान बोला, और आज सोशल मीडिया पे तमाम मुलाजमीनों के सामने बोलता हूं कि चौधरी यासीन, अगर तुम कफारा अदा करना चाहते हो, तुम इदारे की तकसीम रोकना चाहते हो, क्योंकि ये हमारी बदनसीबी है कि अब तुम आरजी CP हो, इस वक्त हम कहीं नहीं जा सकते। अब आगे लगो, अब लीड करो, और मैं आपको गारंटी करता हूं चौधरी यासीन, हमें फ्रंट सीटों पे या क़यादतें करने का कोई शौक नहीं है। जो हीरा होता है ना, जिसको अपनी एबिलिटी पे फख्र होता है, वो 10,000 में भी पहचाना जाता है, लोगों को पता होता है कि ये है। अब चौधरी यासीन, तुम गाड़ी के स्टीयरिंग पे बैठो और एहतजाज की कॉल दो। मैं तुम्हें गारंटी करता हूं कि इदारे की तकसीम के लिए और इसके लिए तुम जो कोई जायज और हलाली और मुनाफकत से पाक इकदाम उठाओगे, पाशा ग्रुप गैर मशरूत तौर पे हर कुर्बानी देगा और सबसे आगे इज्जत कमाल पाशा। अब कोई तफरीक हम नहीं मानते। इलेक्शन खत्म हो चुका है, इलेक्शन खत्म हो चुका है। पूरे CDA का मुलाजिम मेरे साथ ऐलान कर दे, कोई फर्क नहीं पड़ता। CDA है तो कह रहे साहब ने कहना हम सब है। CDA है, हम सब हैं, CDA है, हम सब हैं, CDA है, हम सब हैं। अब पूरा CDA के मुलाजमीन मेरी हमायत का ऐलान कर दें, कोई फर्क नहीं पड़ता। पूरे CDA के मुलाजमीन यासीन की हमायत का ऐलान कर दें, तारिक भाई, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस वक्त जो जंग है वो इदारे की तकसीम की है। मैं अगला लाएअमल प्रेस क्लब का रख रहा हूँ, उस पर मुशावरत जारी है। सिर्फ आमिर खान साहब हमारे भाई, उनकी फैमिली एमरजेंसी, वो बंदू गए हैं। 2 या 3 दिन में उसने मुझे बोला है कि मैं पाशा साहब वापस पहुंच जाऊंगा। हमारे भाई चेयरमैन सागर अब्बासी साहब के वालिद फौत हुए थे, वो 40वें मामलात में थे, कल वो भी फारिग हो चुके हैं। तो हमारी मरकजी बाकी पैटर्न इन चीफ फरीद साहब मेरे साथ बैठे हुए हैं। अनकरीब हम अपनी मरकजी बॉडी का इजलास बुलाएंगे। इजलास बुलाने के बाद हम तशहीर करेंगे और तमाम दूसरे इदारों की यूनियंस को दावत देंगे, तमाम मजदूरों को दावत देंगे, और पहला जो हमारा इकदाम होगा वो प्रेस क्लब होगा। उसके बाहर हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। आपकी क्या ड्यूटी है कि जिस दिन हमारा एहतजाज की कॉल होगी, एक तो उस एहतजाज के स्टिकर को अपने चूल्हे और अपने रोजी रोटी का तहफ़्फ़ुज़ समझ के आपने उसको आगे वर्कर तक पहुँचाना है। अपने मोबाइलों को इस्तेमाल करना है, अपने मैसेजेस को वर्कर तक पहुँचाना है, अपना स्टिकर, अपनी आवाज़, ये जो गला है ना, गला, ये जो मैं इससे बोलता हूँ, मेरे पास कोई गन नहीं है, कोई डांग नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन ये मेरी जो ज़ुबान है, मैं इससे बड़े बड़े बदमाशों और 2 नंबर लोगों को ललकारता हूँ, और ये जहाद से कम नहीं है। आपने अपना किरदार अदा करना है। आपका किरदार एक ही होगा कि जिस दिन प्रेस क्लब की एहतजाजी कॉल का दिन तय किया जाएगा, आपने अपनी सीटें छोड़नी है, आपने अपने दफ्तर छोड़ने हैं, आपने अपने उस दिन की तमाम तर मामलात छोड़ने हैं। अगर कोई ये सोचेगा ना कि यार मेरी जगह पाशा चला जाएगा, या तारिक भाई चला जाएगा, या रूल अमीन चला जाएगा, या अंसर चला जाएगा, मैं क्या करूंगा जाके, तो उससे बड़ा इस इदारे का गद्दार कोई नहीं। इज्जत कमाल पाशा, कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। पाशा, कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं।
آج کل دوڑ لگی ہوئی ہے باڈی میموری کی. اندازہ لگاؤ کہ باڈی میموری ایسا کتنے لئیے یہ ادارہ ہی کوئی نہیں. کیوں جی کہاں لیں فرید بھائی یہ باڈی میموری؟ باڈی میموری کی دوڑ چھوڑنی ہے, ادارے کی دوڑ پکڑنی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اگر یہ مداری, یہ نوسر باز, یہ جیب کترا اگر باہر نہ نکلا تو پھر اس کا ہم گھیراؤ بھی کریں گے اور اسی ورکر سے اس کا گھیراؤ کروائیں گے انشاءاللہ. میں ایک بات کہتا ہوتا ہوں کہ تم یہ جو سی بی اے کا دفتر ہے نا, یہ کوئی اپنی ماں کے جہیز میں نہیں لے کے آتا, یہ اس مزدور کی جھکیوں کا صدقہ ہوگا. اور جس دن ہم کال دیں گے اس دن جو افسر ورکر کو روکے گا, جو کھڑپینچ ورکر کو روکے گا, میری نظر میں اس سے بڑا اس ادارے کا غدار کوئی نہیں ہوگا. اور اس ورکر کو اس دن میسج دیا جائے گا, جو آپ کو روکے, جو افسر روکے اس کو مارو, اس کو مارو. اس لیے مارو کہ وہ تمہارے چولہے کا دشمن ہے, وہ تمہاری روزی روٹی کا دشمن ہے, اس ادارے کا دشمن ہے. میں آج بھی گورنمنٹ آف, میرے پاس کل یا پرسوں بھی وفد آیا ہوا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا, گورنمنٹ آف پاکستان کا. شیخ عویس صاحب آئے ہوئے تھے. میں نے ان کو ایک ہی بات کہی ہے جی کہ ہمیں شیورٹیز چاہیے, گارنٹیز چاہیے. پاشا گروپ کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے, ہماری ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ میرے مزدور کی پینشن کو تحفظ دیا جائے. لبیک ہے یا نہیں ہے؟ آواز سے بولو. پینشن کو تحفظ دیا جائے, آپ کے اسپتال کو تحفظ دیا جائے, قبرستان کو تحفظ دیا جائے, آپ کی پروموشنوں کے کوٹوں کو تحفظ دیا جائے, آپ کے فنڈز کو تحفظ دیا جائے, آپ کے الاؤنسز کو تحفظ دیا جائے, آپ کے عید الاؤنس اور میڈیکل الاؤنس کو تحفظ دیا جائے. یہ ہماری ڈیمانڈز ہیں. اگر یہ پلاٹس جتنی آپ کی ایگریمنٹ کے تحت جو پاشا صاحب کے ہیں, ایک ایک چیز کو, ڈیمانڈ کو تحفظ دیا جائے. اگر ہمیں یہ شیورٹی ملتی ہے تو پھر ہمیں احتجاج کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر ہم ہر اس بندے کا نعرہ لگائیں گے. اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ان تینوں حلقوں کے ایم این ایز, اسد عمر, علی اوان, راجہ خرم نواز, تم لوگ اس سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہو تو اس مزدور کی جوتیوں کے صدقے بیٹھے ہوئے. اور اگر تم اس مزدور کو بے روزگار کرنے کا سوچو گے, اور یہ حکومت پاکستان اگر اس مزدور کو بے روزگار کرنے کا سوچے گی, تو ان ایوانوں میں اللہ کے بعد بٹھانے والے بھی ہم ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اتارنے والے بھی کل ہم ہی ہوں گے. لہذا اس ادارے کے لیے آج جو ایم این اے اپنا کردار ادا کرے گا, عزت کمال پاشا کا نمبر آپ سب کے پاس ہے, جو ایم این اے, جو منسٹر اس ادارے کو بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے گا, خدا کی قسم عزت کمال پاشا اس کے جوتے بھی پالش کرے گا, اس کے لیے کھڑا بھی ہوگا. زندہ باد. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہماری آنکھوں کے سامنے آپ ایک نوسر باز کے ساتھ مل کے اس ادارے کو تقسیم کر جائیں, لا قانونیت کے تحت اس کو تقسیم کر جائیں اور ہم خاموشی سے بیٹھے رہیں. میرا ایمان یہ گوارا نہیں کرتا. اس سے بہتر ہے کہ اگر میں آج آپ کے لیے آواز نہ اٹھاؤں تو میں اس سیٹ کے اوپر سے استعفیٰ دے دوں. میں اپنی جتنی میری جان ہے, جتنی میرے میں غیرت ہے اور جتنی میرے میں دلیری ہے, ہو سکتا ہے کل میں گرفتار بھی ہو جاؤں, کیونکہ جب یہ معاملات میں میدان میں دیکھیں نا, جب آپ کو انصاف نہیں ملتا تو آپ کے پاس ایک ہی آپشن ہوتی ہے احتجاج. میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں. ڈیمانڈ نوٹس میں نہیں کر سکتا, ورک کاؤنسل میں نہیں بنا سکتا, انتظامیہ کے ساتھ نیگوشیٹ میں نہیں کر سکتا. حکومت پاکستان اس کے اوپر آرڈیننس پاس کر چکی. تو اب ہمارے پاس ایک ہی آپشن ہے, وہ کیا ہے؟ سارے بولیں احتجاج. ذرا نعرے کی آواز ہے, سی ڈی اے کی تقسیم نامنظور, نامنظور. سی ڈی اے, ہاتھ کھڑا کر کے, سی ڈی اے کی تقسیم نامنظور, نامنظور. سی ڈی اے کی تقسیم نامنظور, نامنظور. سی ڈی اے کی تقسیم نامنظور, نامنظور. اسی طریقے سے ہم عنقریب پریس کلب جائیں گے, اور پریس کلب میں جب آپ نے آنا ہے تو آپ نے نہیں آنا, اپنے بچوں کو بھی لانا, کیونکہ ان کا چولہا بھی ٹھنڈا ہوگا. ہم پوری تیاری کے ساتھ جائیں گے. وہاں پہ ہم ہر وہ جسٹر, ہر وہ عمل دکھائیں گے. عزت کمال پاشا کو اگر اپنے گلے میں
روٹیاں بھی لٹکانی پڑی تو میں وہ بھی کروں گا، لیکن ہم نے پریس کلب میں جا کے اس کو میڈیا کی آواز بنانا ہے، اور اس مشکل وقت میں جو ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا تو وہی ہمارا وفادار ہوگا، باقی کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ میں پھر ایم پی او کے ملازمین کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ایم پی او کے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کسی بھائی نے کوئی گفتگو رہ گئی ہو، میرے کسی الفاظ میں کوئی سختی ہو، مقصد ہمیشہ کبھی بھی نہیں ہوتا کہ کسی کی تصدیق کی جائے۔ ہمارے چند دوست یہاں پہ ایک مہم چلا رہے ہیں کہ جی پاشا صاحب جیتنے کے بعد یہاں پہ نہیں آئے، پاشا صاحب جیتنے کے یہ پولنگ سٹیشن جیتے یہاں پہ نہیں آئے۔ عزت کمال پاشا الیکشن کے بعد 1 مہینہ بسترے مر کے اوپر رہے، میرا آپریشن ہوا تھا، آپ سب کو پتہ ہے۔ اور جب میں کھڑا ہوا ہوں تو چودھری یاسین نے ماشاءاللہ سی ڈی اے کی تقسیم کا تحفہ دے دیا۔ اس دن سے لے کے آج تک اس کے اوپر ورکنگ کر رہا ہوں، اور آج آپ کے پاس پہلے 3 مہینے میں حاضر ہوا ہوں آپ کا شکریہ ادا کرنے۔ آپ کو ایک ہی میسج دوں گا کہ ٹولے کی سیاست کرو گے خود بھی تباہ ہوگے، ادارے کو بھی تباہ کرو۔ ہمیشہ حقوق کی سیاست کرو، ہمیشہ وجود کی سیاست کرو۔ ایک کھڑپینچ کے پیچھے لگ کے اپنا ووٹ ضائع کرنا، اس کھڑپینچ کے پیچھے لگ کے کہ یہ ہماری تمام تر جو معاملات ہیں اس کو چلائے گا، بھائی نہیں۔ پاشا گروپ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو آپ کو اللہ اعلان دعوت دے رہے ہیں، سب گروپوں کے لوگوں کو آؤ اس کا حصہ بنو، اس میں نمائندگی لو۔ یہاں پہ ہم ایک بات میں بڑی واضح بتا دوں کہ میں کسی کھڑپینچ کو نہیں مانتا، جو اپنے آپ کو کھڑپینچ بولتا ہے میں اس کو اپنی جوتی کے نیچے رکھتا ہوں۔ میں صرف ورکر کو مانتا ہوں، اور ورکر کو مانتا ہوں، ورکر کو مانتا رہوں گا۔ یہی میرے والد کا کلیہ تھا، یہی میرا کلیہ ہے۔ اور بلیک میلر کا تو میں وہ رگڑا نکالتا ہوں کہ اس کی 4 نسلیں بھی یاد رکھتی ہیں۔ کوئی یہاں پہ مئو کا لال اسلام آباد نہیں، پاکستان میں نہیں جمع جو عزت کمال پاشا کو بلیک میل کر سکے۔ نہ کوئی سی افسر میں اتنی طاقت ہے، نہ کسی کھڑپینچ میں اتنی طاقت ہے، نہ کسی ٹاؤٹ میں اتنی طاقت ہے۔ میں آپ کا نوکر ہوں اور آپ کا نوکر ہوں۔ یہ گروپ آپ کا ہے، اس گروپ کو پروان چڑھائیں، اس کو مضبوط کریں، اس کا حصہ بنیں۔ عزت کمال پاشا کی جان بھی آپ پہ باری ہے۔ زندہ ہے پاشا، زندہ ہے، مزدور کا پاشا، زندہ ہے، مالی کا پاشا، زندہ ہے، اخروق کا پاشا، زندہ ہے، زندہ ہے پاشا، زندہ ہے، جیے پاشا۔ جی